अस्सलाम वालेकुम एरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। एरीज़, मेरे पास जो ख़बरें हैं वो बहुत बड़ी हैं। स्टार्स अपनी मूवमेंट्स परफॉर्म करते हुए, अपने बिहेवियर्स बदलते हुए, आपको वक्त की इत्तलात देते हुए आगे बढ़ रहे हैं। 2020 का अभी आगाज़ ही चल रहा है, पहला ही महीना है। और ये वाला जो हफ़्ता जो मैं अभी बयान कर रहा हूँ ये 19 जनवरी से लेकर 26 जनवरी तक का है। इस हफ्ते दो मेजर चेंजेस हैं, ऐसी चेंजेस जिसका इम्पैक्ट आपकी नेचर पर, आपकी लक पर, आपकी अचीवमेंट्स पर गैर मामूली रहेगा। आप एज अ एरीज़, आपका एलिमेंट ऑफ लाइफ जो है वो फायर है एंड आप सूरज के बिल्कुल हमसाया नेबर ऑर्बिट में घूम रहे हैं। सूरज एक इतना ताकतवर प्लैनेट जिसकी वजह से ह्यूमन नेचर पर विजिबल, रीडेबल, अफेक्टिव, फास्ट चेंजेस आती हैं। और सूरज इस हफ्ते 20 तारीख को आपके कैरियर हाउस से निकल जाएगा और 11th हाउस में दाखिल हो जाएगा। अब इसके बेनिफिट सुनिए। और दूसरी चेंज 24 जनवरी को आएगी जब नया चांद होगा। ये हफ्ता इन्हीं दो तब्दीलियों के साथ आपकी ज़िंदगी पर असरअंदाज होगा। अदरवाइज़ जो प्लैनेट्स हैं वो बड़े परफेक्ट चल रहे हैं। जुपिटर एंड सैटर्न दोनों ही 10th हाउस में हैं। आपके कैरियर के लिए कुछ इश्यूज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल बैलेंस फॉर्म में चल रहे हैं। सूरज जब 11th हाउस में जाएगा 20 तारीख को, जब 20 तारीख की सुबह होगी तो सूरज 10th हाउस को छोड़ चुका होगा और 11th हाउस में अपीयर होकर तलू होगा। 3 बड़े फ़वाइद हैं। पहले बजाते खुद सूरज की तब्दीली 11th हाउस में आपके अंदर एतमाद की फ़िज़ा कायम करेगी। दोस्त अहबाब के साथ गेट टुगेदर्स, लक फैक्टर को बड़ा बूस्टर अचानक मिलना ये पॉसिबल होगा। सूरज की वजह से, सूरज के 11th हाउस में होने की वजह से डिसीजन मेकिंग फास्ट हो पाएगी। सूरज के 11th हाउस में होने की वजह से सफरी, सैरो सियाहत की लाइन खुलेगी। सूरज के 11वें घर में होने की वजह से आप अपने दोस्तों के लिए, करीबी लोगों के लिए बेनिफिट्स क्रिएट कर पाएंगे। सूरज के 11th हाउस में होने की वजह से आपकी ज़ात में रोशन या ग्लिटरिंग ऑप्शंस जैसे वाइब्स का पॉजिटिव होना, डोमिनेटिंग एबिलिटीज़ ये प्रोड्यूस हो पाएगा। सूरज 11वें घर में अकेला नहीं है। 16 तारीख से मरकरी ऑलरेडी 11th हाउस में है। नया चांद जो 24 तारीख को होगा, दैट इज़ द फ्यूल टूवर्ड योर इमोशंस, जज्बाती कैफियत का स्ट्रॉन्ग होना, ये भी 11th हाउस में होगा। सो ये मिक्सचर ऑफ प्लैनेट्स है जिसमें कम्युनिकेशन, लव सेक्टर, रिलेशनशिप, अटैचमेंट्स, बिग डिसीजंस, लक फैक्टर, सैरो सियाहत, ये सब मिक्स होकर आपकी ज़िंदगी में आएगा। बट अब थ्रेट्स सुनिए। ये पॉजिटिव एंड था, ये एक उसका पॉजिटिव एलिमेंट था जो मैंने बयान कर दिया। अब इसका नेगेटिव एलिमेंट सुनिए। जब तक सूरज 10वें घर में था, सैटर्न का इम्पैक्ट बैलेंस था। सैटर्न को सूरज की वजह से थोड़ी सपोर्ट मिल रही थी। अब आपका कैरियर थ्रेट बढ़ गया है। अब गलती की गुंजाइश बिल्कुल नहीं है। अगर आप ज़रा सी भी मिस कम्युनिकेशन करेंगे, अपने काम से रूगर्दानी करेंगे, अपने एंगर को और मिस मैनेजमेंट को, आप अपने ट्रैक से ज़रा सा हटेंगे, कुछ गलती करेंगे तो आपको पिंचिंग, आपको टीज़र जल्दी आएगा। सो आप ध्यान करके आगे बढ़िए। स्पेशली अपने सोर्स ऑफ इनकम का ख्याल रखिए। जो जॉब पेशा हैं वो ज़्यादा ख्याल रखें। जो ताजिर या सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप में है, रखना तो उनको भी होगा, लेकिन वो एज़ कम्पेयर टू एम्प्लॉयज़ ज़रा कम थ्रेट पर है। फ़ीमेल साइड ओके चलेगी। फ़ीमेल साइड पर जो लोग वर्किंग लेडीज़ हैं उनको थ्रेट्स रहेंगे। अदरवाइज़ 11वें घर में सूरज के आ जाने से फ़ीमेल साइड को, ख़वातीन को एक एज हासिल है कि वो ज़्यादा प्लेजेंट, कॉन्फिडेंट, आइडिया मेकर, फैमिली वेलफेयर के इक़दामात कर पाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए मरकरी के 11th हाउस में सूरज के साथ मिल जाने से उनकी मेमोरी एबिलिटीज़, उनके क़ुव्वत हाफ़ज़ा में बेतहाशा इजाफ़ा होगा।
اس اضافے کی وجہ سے ان کی جو پرفارمنسز ہیں، جو طالب علمی کی سرگرمیاں ہیں، وہ عروج پکڑیں گی۔ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بھی ہوگی، شخصیت کا روبدار یا باوقار ہونا۔ اس کا تعلق کیریئر سے نہیں ہے، ذاتی ابیلٹی سے ہے، ذات میں اٹریکشن لیول بڑھے گا۔ اینڈ کیونکہ سورج آتشی نیچر کو سب سے زیادہ سپورٹ کرتا ہے، اس لیے ایریز کے لیے سال کا سب سے اچھا دور ذاتی نوعیت کا شروع ہونے والا ہے، سوائے کہ کیریئر تھریٹس کے۔ وہ ایک نیگیٹو نیوز ہے۔ جو لوگ تو اپنے کیریئر میں سٹرونگ ہیں، اسکلز میں سٹرونگ ہیں، ایکسپیرینسز میں سٹرونگ ہیں، ملٹی ٹاسکنگ کر رہے ہیں، یا ادروائز بھی ان کے پاس بہت سموتھ اینڈ سلکی لیولز ہیں سورس آف انکم کے، ان کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ جو لوگ اپنی سی ویز ڈراپ کر رہے ہیں، نئی کاروبار یا نئی جاب کے حصول کی کوششیں کر رہے ہیں، یا پچھلی جاب پر پرابلمز ہیں، ان کو زیادہ چبھن ہوگی۔ چیزیں یہاں تک معلومات تھی جو میں نے پرووائڈ کر دی۔ اگر اس معلومات کے عوض آپ بذات خود ریکوریز کر سکتے ہیں، دین فائن، اچھی بات ہے، کر جائیے۔ بٹ اگر آپ کے پاس کوئی وے آؤٹ نہیں ہے تو گو ود بلو سفائر، نیلم 8 کیرٹ۔ اگر آپ کی عمر 25 سال سے 40 سال کے درمیان ہے تو 8 کیرٹ بلو سفائر پہننا بہت اچھا۔ سورہ شمس کو دن میں کسی ایک وقت پڑھنا بہت اچھا۔ اینڈ اس کے علاوہ آپ کی ذات میں اگر کسی بھی طرح کی کوئی کمی ہے اور اس کو آپ ریکور کریں بذات خود اپنی ول سے، اپنی اسکل سے، تو وہ بہت اچھے ریزلٹس دے گا۔ یہ اوور ویو تھا اس ویک کا، جو 19 تاریخ سے شروع ہو کر 26 تاریخ تک جائے گا۔ یہاں سے آپ کے سال کا ایک طرح سے ایک نیا آغاز بھی ہو گیا۔ 11ویں گھر سے جنوری کا آغاز سمجھیں، جنوری کے مہینے سے سورج کا آغاز ہوا۔ سورج پورے سال میں 12 ہاؤسز کو ایک موو کرتے ہوئے، 12 ہاؤسز میں سے گھومتے ہوئے سال کا اختتام اسی 10th ہاؤس میں آ کے کرے گا۔ سو آپ کا سال کا آخری مہینہ اچھا گزرے گا جب سورج دوبارہ آپ کے 10ویں گھر میں ہوگا، کیریئر میں۔ اس کے بعد سورج اگلے مہینے 12th ہاؤس میں جائے گا۔ دیٹ از ناٹ اے گڈ سائن۔ آپ کو جو کچھ بھی کرنا ہے ان 30 دنوں میں کر لینا چاہیے۔ آغاز 20 جنوری سے ہو جائے گا۔ سو ایریز، یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی۔ امید کرتا ہوں میری یہ دی ہوئی انفارمیشن، میری یہ کی ہوئی ریسرچز اور میرے 17 ایئر آسٹرولوجیکل کیریئر سے آپ کو کچھ ایڈوانٹیجز ملیں گے۔ آپ کو اپنے لائف کے، اپنے زندگی کے معاملات کے ڈیسیجن لینے میں آسانی ہوگی۔ جن ایریز کو اتنی سی معلومات سے ہی فائدہ ہو جائے، اچھی بات ہے۔ جن کو لگے کہ انہیں ابھی اور سوالات پوچھنے ہیں تو وہ اپنے پرسنل چارٹ کی طرف جا سکتے ہیں۔ کمنٹس میں اکثر لوگ اپنی پرسنل کیلکولیشن سے ریلیٹڈ سوالات کرتے ہیں، وہ رائٹ فورم نہیں ہے، وہاں پر ذاتی نوعیت کے جوابات دینا مناسب نہیں ہے۔ اور ویسے بھی وہاں کچھ 2-4 جملے لکھے جا سکتے ہیں، جبکہ ذاچہ ایک وسیع چیز ہے۔ پرسنل کیلکولیشن ایک لمبی چیز ہے، مجھے نہیں لگتا کہ کمنٹس میں اس کا جواب ہو پائے گا۔ اپنی ذاتی کیلکولیشنز کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کریں گے تو ایک پروفیشنل ٹیم آپ کی رہنمائی کے لیے آپ کو میسر آ جائے گی۔ اب میری آخری درخواست جو ہمیشہ کی طرح ہوتی ہے، اگر میری یہ ریسرچز آپ کے کسی بھی کام آ رہی ہیں یا آپ کو اپنی زندگی میں اپنی کامیابیوں کے حصول میں ذرا سی سہولت ہی ہو رہی ہے، اتنی سی سہولت بھی ہو رہی ہے، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں ایریز، میں ہمیشہ یہ بات ایڈمٹ کرتا ہوں، نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی چیز ہے۔ اگلے ہفتے پلانیٹی پوزیشن جو بھی رخ اختیار کرے گی، مثبت یا منفی، وہ پوری تفصیل سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔